अस्सलाम वालेकुम। मेरी पिछली वीडियो के 16 घंटे के बाद और फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब का जो अल्टीमेटम था उसके 18 घंटे के बाद, वो अल्टीमेटम जिसमें उन्होंने हुकूमत वक्त को, शरीफ ज़रदारी रजीम को 6 दिन दिए। उन्होंने कहा कि 6 दिनों के अंदर मुझे इलेक्शन की डेट चाहिए और अगर मुझे इलेक्शन की डेट नहीं देते तो मैं अभी तो जा रहा हूं लेकिन मैं 30 लाख लोग लेकर वापस आऊंगा, हम पूरे पाकिस्तान से आएंगे और हम जो है आपको छोड़ेंगे नहीं। और उसके बाद वो बनी गाला नहीं गए, रिपोर्टेडली वो पेशावर चले गए। इसकी भी सिग्निफिकेंस ये है कि उन्हें ये एतमाद नहीं है, उन्हें ये खतरा था कि हुकूमत वक्त जो शरीफ ज़रदारी रजीम है वो उनके हवाले से किस किस्म के इकदामात जो है वो उठा सकती है, उन्हें रोका जा सकता है, रेस्ट्रेन किया जा सकता है, डिटेन किया जा सकता है। और बहरहाल शरीफ ज़रदारी हुकूमत ने उनके इस ऐलान के बाद, जो अल्टीमेटम था, उसके बाद एक कंटेम्प्ट एप्लीकेशन मूव की अटॉर्नी जनरल अस्तर और शाह साहब ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, जिसको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बहुत क्विकली डिस्पोज ऑफ कर दिया और उसके ऊपर किसी किस्म का कोई एडवर्स फैसला जो है वो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब के खिलाफ नहीं किया। ताहम इन 18 घंटों में पाकिस्तान के 33 न्यूज़ एंड करंट अफेयर्स टेलीविजन चैनल ने 100 से ज़्यादा टेलीविजन प्रोग्राम किए। पाकिस्तान के अखबारात में इस हवाले से बहुत कुछ छपा। पाकिस्तान की ट्विटर स्पेस और सोशल मीडिया में इस हवाले से हज़ारों कमेंट्स हुए, बहुत सी ट्विटर स्पेसेस भी हुई। लेकिन जब दिन ख़त्म हो गया, आधी रात के बाद सूरत हाल ये थी कि तहरीक इंसाफ हो या हुकूमत के हल्के हों या पाकिस्तान के मीडिया हो, हर जगह डिफरेंट ही किस्म की कंक्लूजन थे, गैर यकीनी थी, स्पेकुलेशन थी, कंफ्यूजन थी। मैंने बहुत से लोगों से बात की जिसमें सियासतदान भी हैं, दोनों साइड के, जो हुकूमत के भी लोग हैं और पीटीआई के भी लोग हैं, मीडिया की अहम शख्सियात भी हैं, कमेंटेटर भी हैं, एनालिस्ट भी हैं, टेलीविजन चैनल के हेड्स भी हैं। सबसे मैंने ये सवाल रेज किया और मैंने देखा कि सबके डिफरेंट किस्म के कंक्लूजन थे। किसी को भी कोई क्लैरिटी नहीं है कि जो कुछ हुआ वो क्यों हुआ, वो कैसे हुआ। इमरान खान साहब ने धरना जो प्रॉमिस किया था वो क्यों नहीं उन्होंने उसे दिया, क्यों वो कोई अपने लिए जो है इलेक्शन की डेट लिए बगैर यहाँ से चले गए, और जो अल्टीमेटम उन्होंने 6 दिन का दिया, इसकी सिग्निफिकेंस क्या है और क्या ऐसा होगा कि शरीफ ज़रदारी रजीम जो है वो 6 दिनों के अंदर उनको एक इलेक्शन डेट दे देंगे। तो इस हवाले से बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन जो है वो पाई जाती है, कोई क्लैरिटी नहीं है, टोटल गैर यकीनी की इस वक्त सूरत हाल है। लेकिन एक एक करके हम देख लें कि मुख्तलिफ जमातों के अंदर ये धड़ों में इस वक्त इस हवाले से मौक़िफ़ है क्या। सबसे पहले देखते हैं तहरीक इंसाफ के। अगर आप तमाम एक्स फॉर्मर जो मिनिस्टर्स हैं और उनके की MNAs हैं, उनके की प्रोमिनेंट लीडर्स हैं, उनके अंदर किसी किस्म की कोई क्लैरिटी नहीं है। उन्हें ये भी ठीक तरह से समझ नहीं आ रहा कि इमरान खान साहब ने धरना क्यों नहीं दिया। इमरान खान साहब ने जो अल्टीमेटम दिया है उनको किसने एश्योरेंसेस दी हैं, किसने उनको गारंटीज दी हैं, कौन सी ऐसी थर्ड पार्टी या थर्ड फोर्स है जिसने उनको कोई ऐसी कम्युनिकेशन की है जिससे वो इमरान खान साहब जो इससे पहले टेलीविजन प्रोग्राम्स में और अपने जलसों में कह चुके हैं कि उनको इतनी दफ़ा धोखा दिया गया, उनसे इतनी दफ़ा गलत बयानी हुई, उनको सब्ज़ बाग दिखाए गए, तो उनने किसकी गारंटीज के ऊपर अब इमरान खान साहब ने ट्रस्ट कर लिया है। जो बहुत से की लीडर्स हैं तहरीक इंसाफ के, उनके ट्विटर हैंडल्स को अगर आप देखें, या तो वो खामोश हैं या वहाँ जो वायलेंस हुई है, जो रेन ऑफ टेरर था पंजाब में, उसके हवाले से वो फैक्ट्स को शेयर कर रहे हैं, उसे कंडेम कर रहे हैं, उसकी तस्वीर शेयर कर रहे हैं। एक चीज़ जो बड़ी अच्छी हुई कि जो तहरीक इंसाफ के 5 वर्कर्स थे, जो एक्टिविस्ट थे, जिनकी शहादत हुई है, जिन्हें आज़ादी की इस राह में, हकीकी आज़ादी की राह में और जमहूरियत की राह में शहीद समझा जा रहा है, समझा गया है और हैं वो शहीद, उनके लिए तहरीक इंसाफ ने फैसला किया कि उनकी फैमिलीज़ के लिए कफ़ालत की जाएगी, उनको माली मदद दी जाएगी। उस हवाले से शायद तहरीक इंसाफ कोई एक परपेचुअल फंड कायम कर दे जो कम से कम 10 बरस तक उन ख़ानदानों को कुछ ना कुछ फाइनेंशियल पेमेंट करता रहे ताकि उनके इस नुकसान की तलाफ़ी हो। ये कम अज़ कम एक पॉजिटिव चीज़ हुई है। और इस हवाले से खुद फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने ट्वीट भी किए हैं और भी बहुत से लोगों ने इस हवाले से किया है। और डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा जो हैं, जो एक्स हेल्थ मिनिस्टर हैं, वो एक कम अज़ कम शहीद लाहौर में मैंने देखा उनके घर भी वो गई थी। जो इंटरनल डिबेट हो रही है तहरीक इंसाफ में वो बड़ी इंटरेस्टिंग है। इंटरनल डिबेट में मसलसल ये चीज़ सामने आ रही है कि बहुत से लीडरों के नाम लेकर ये सवाल उठ रहा है कि वो इस मौके पे जब ये क्राइसिस था वो कहाँ थे, वो कितने लोगों को ला सके, उन्होंने नेसेसरी मोबिलाइजेशन क्यों नहीं की। लाहौर के हवाले से, सेंट्रल पंजाब के हवाले से ये सवाल बहुत उठ रहे हैं। मैं नाम किसी का नहीं ले रहा, लेकिन बड़ी डिसअपॉइंटमेंट है इस हवाले से। ये भी सवाल उठ रहा है कि बहुत से लोग शायद उन्होंने जानबूझ के गिरफ्तारी दे दी या लाहौर से निकलने के अपना जो पूरा इक़दाम था उसको इतना लटकाया, इतना डिले किया, हिकमत अमली की कमी थी, कोई प्लानिंग ठीक नहीं थी, या शायद कोई लोग कहीं और से इशारे ले रहे थे, कहीं और कनेक्टेड थे। तो इस किस्म की एक टॉक्सिक किस्म की डिबेट जो है वो तहरीक इंसाफ के अंदर बहुत ज़्यादा हुई है। ये सवाल भी है कि किस तरह से 6 दिन के बाद दोबारा मोबिलाइजेशन हो सकती है। ये इमरान खान साहब ने कह दिया कि हम दोबारा यहाँ इतनी आसानी से आ सकते हैं, ये कैसे जो है
یہ موبلائزیشن ممکن ہوگی. یہ سوال بھی ہے کہ ڈی چوک پہ جہاں اتنی گھمسان کی جنگ ہوئی شام کے 7 بجے سے لے کے صبح کے 5 بجے تک، تو کوئی تحریک انصاف کا قابل ذکر سینئر لیڈر جو ہے وہ وہاں کیوں نہیں پہنچ سکا؟ اسے ایک لیٹ ڈاؤن کے طور پر اس کی فیلنگ ہے کہ ان کو اکیلا چھوڑ دیا گیا، اور شاید یہ ہے کہ سپریم کورٹ نے چونکہ کہا تھا کہ ڈی چوک کے اوپر دھرنا نہیں دینا ہے، تو شاید یہ خوف تھا سینئر لیڈران میں کہ ڈی چوک پہ نہیں آنا، چونکہ سپریم کورٹ نے کہا تھا کہ وہیں پہ جلسہ ہونا چاہیے جہاں D9 میں مولانا فضل الرحمان نے 2019 اکتوبر میں اپنا جلسہ کیا تھا. اور پھر یہ سوال بھی اٹھتا ہے کہ کیا وجہ ہے کہ فارمر پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے جب اٹک کو کراس کر لیا تھا شام کو، اس کے بعد ان کو اتنے گھنٹے لگے اسلام آباد میں سینٹورس کے چوک تک پہنچنے میں؟ کیا وجہ تھی؟ راستے میں رکاوٹیں تھیں یا کوئی کمیونیکیشن ہو رہی تھی یا کوئی نیگوسیشن ہو رہی تھی؟ اس حوالے سے ٹوٹل خاموشی ہے، یہ کنفیوژن ہے. یہ تو ہوگی تحریک انصاف کی صورتحال. اب ہم آ جاتے ہیں کہ PMLN کے اندر جو مین پارٹی ہے حکومت کے اندر، وہاں کیا رویہ ہے یا وہاں کیا انالیسس ہے. جو PMLN کے لوگ ہیں ان کا کہنا یہ ہے کہ ہمیں تو کچھ نہیں پتا، اور ہمارے حساب سے تو ہماری حکومت نے اپنی ٹرم جو ہے وہ کمپلیٹ کرنی ہے، اور جو کی یعنی لیڈرز ہیں PMLN کے، وہ لندن میں ہوں یا لاہور کے اندر ہوں، ان کے جو قریبی سرکل سے اگر آپ بات کرتے ہیں تو وہ یہ کہتے ہیں کہ بھئی عمران خان آیا اور وہ آ کے ناکام ہو گیا، اس کے پاس بہت بڑی تعداد میں لوگ نہیں تھے، اور ہمیں تو اگر خوف تو یہی تھا کہ وہ آ کے پتہ نہیں کیا کرے گا، لیکن اس نے آ کے ہمارا کیا پٹ لیا ہے، وہ ناکام ہو کے یہاں سے چلا گیا. اب ہم نے اس کو کوئی کنسیشن جو ہے یا اس کے لیے کوئی سہولت ہم نے کیوں نکالنی ہے، اور ہم تو اپنی ٹرم جو ہے کمپلیٹ کریں گے. تو بڑے کی لیڈرز ہیں، ان کا یہ کہنا ہے. اس پوری سٹینڈ پوائنٹ کو جو تقویت ملتی ہے ٹرم کمپلیٹ کرنے والے سٹینڈ پوائنٹ کو، وہ ڈاکٹر مفتاح اسماعیل جو فائنانس منسٹر ہیں ان کے 2 اقدامات سے ملتی ہے. ایک تو ان کی IMF کی جو ٹاکس ناکام ہوئی 25 تاریخ کو، اس کے فوراً بعد آج اب سے چند گھنٹے پہلے پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں اضافہ کیا گیا 30 روپے پر لیٹر. کیونکہ یہ IMF کی پوری کنڈیشنالٹی تو میٹ نہیں کرتا، لیکن اس سے یہ انڈیکیشن ہوتی ہے کہ حکومت IMF کے پروگرام کو 31 مئی سے پہلے کنکلوڈ کرنا چاہتی ہے، تاکہ اسے 30 جون سے پہلے $1 بلین ملے. $1 بلین ایکچولی امپورٹنٹ نہیں ہے. جب $1 بلین IMF کے ملیں گے، گرین جھنڈی وہاں سے ہوگی، تو پھر سعودی عرب سے UAE سے باقی پیسے بھی مل سکتے ہیں. پھر اس کے علاوہ جو دنیا میں قرضہ ریز کرنا جو ہے وہ نسبتاً آسان ہو جاتا ہے. ورلڈ بینک اور ایشین ڈیولپمنٹ بینک سے مزید پیسے بھی ملتے ہیں. اور پھر ایک خبر یہ بھی آج چل رہی ہے کہ جولائی میں جو فیٹف کے حوالے سے ٹیم آئے گی اور پاکستان کی پروگرس کو بڑا سراہا گیا ہے. یاد رہے کہ کئی ویلاگس میں نے فیٹف کا اس سے پہلے ذکر کیا ہے. تو یہ ایک پازیٹیو سی خبر یہ بھی چل رہی ہے کہ فیٹف کی گرے لسٹ سے پاکستان جو ہے وہ نکل آئے گا. ایک اور اس حوالے سے جو زیادہ انٹرسٹنگ چیز ہے، ایک تو ظاہر ہے پیٹرول کی پرائسز کا بڑھنا. پھر چند گھنٹے پہلے فائنانس منسٹر ڈاکٹر مفتاح اسماعیل صاحب نے ایک ٹویٹ کیا ہے جس میں انہوں نے کہا کہ میں خبر دے رہا ہوں کہ انٹرم سیٹ اپ جو ہے اگست 2023 سے پہلے نہیں آئے گا. اور پھر ایک اپوائنٹمنٹ کی ہے پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب نے اپنے ایک ایڈوائزر کی، سلمان صوفی صاحب، جن کا اس سے پہلے یونائٹڈ نیشن کے یا کوئی NGO سے یونائٹڈ نیشن سے ان کا تعلق رہا ہے. ان کی پروفائل لیس امپورٹنٹ ہے. زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے کہ اگر یہ حکومت جا رہی ہے 6 دنوں میں یا 7 دنوں میں یا 8 دنوں میں، تو پھر اس موقع پہ ایک فریش اپوائنٹمنٹ پرائم منسٹر کے اسپیشل ایڈوائزر کی کرنے کی اہمیت اور تک کیا بنتی ہے، اور سلمان صوفی صاحب نے اس کے حوالے سے جو اتنا خوش ہو کے ٹویٹ کیا ہے اس کی کیا سگنیفیکنس بنتی ہے. ایک بڑا انٹرسٹنگ ٹویٹ وہ ہے جو پرومیننٹ ٹیلی ویژن پرسنالٹی یا میڈیا پرسنالٹی نجم سیٹھی صاحب نے کیا، جو ایڈیٹر رہ چکے ہیں، فاؤنڈر ایڈیٹر ہیں ڈیلی ٹائمز کے اور فرائیڈے ٹائمز کے. انہوں نے جو ایک ٹویٹ کیا جس میں انہوں نے کہا کہ حکومت کو عمران خان کی دھمکیوں میں آ کے حکومت وقت کو الیکشن جو ہے وہ بالکل بھی سوٹ نہیں کرتے ہیں، اور عمران خان کا جو لانگ مارچ تھی وہ کامیاب نہیں ہوئی، اور اب اگلی لانگ مارچ کرے گا تو اس سے بھی کم لوگ جو ہیں وہ آئیں گے. تو انہوں نے یہی مشورہ دیا ہے کہ حکومت کو کوئی الیکشن کروانے یا اسمبلیز کو ڈیزالو کرنے کی ضرورت جو ہے وہ نہیں ہے. یہ تو ایک صورتحال جو ہے وہ ہمارے سامنے آتی. ایک آرگومنٹ جو بار بار PMLN کی لیڈرشپ پریزنٹ کر رہی ہے وہ یہ ہے کہ چونکہ PTI پنجاب سے لوگوں کو نہیں نکال سکی تو PTI کو پنجاب میں کوئی سپورٹ نہیں تھی، اور اصل میں پنجاب ہی میٹر کرتا ہے، اور پنجاب کے لوگ جو ہیں انہوں نے PTI کو لبیک نہیں کہا، وہ عمران خان کے ساتھ نہیں. یہ جو آرگومنٹ ہے اسے سینکڑوں دفعہ دہرایا گیا ہے. اس کو کی لیڈرز نے، مریم نواز صاحبہ نے اور لوگوں نے بھی اس کو دہرایا. رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی دہرایا، مریم اورنگزیب صاحبہ بھی اسی کو دہرا رہی ہیں. جو سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ ہے وہ بھی اس کی بات کرتی ہے، اور اس کو سینکڑوں ہزاروں دفعہ سوشل میڈیا کے اوپر اس کو ٹویٹ کیا گیا یا دہرایا گیا. یہ جو آرگومنٹ ہے یہ ٹوٹلی اس چیز کو اگنور کر دیتا ہے کہ جس قسم کا کریک ڈاؤن پنجاب میں کیا گیا وہ 1970 کی دہائی کے بعد
पहली दफा किसी मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टी ने अपनी मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल ओपोनेंट के ऊपर इस किस्म का क्रैकडाउन किया जो आइन और कानून पाकिस्तान के बिल्कुल बरखिलाफ था, इंसानी हकूक के भी खिलाफ था। और पुलिस के सोर्सेज ये मुझे कंफर्म करते हैं कि इस क्रैकडाउन का मकसद लोगों को रोकना नहीं था बल्कि खौफ व हरास मचाना था। यही वजह है गाड़ियां तोड़ी गई, औरतों की वैन्स के ऊपर हमला हुआ, बच्चों को थप्पड़ मारे गए, 1100 घरों के अंदर रेड किए गए, 4414 रेड अक्रॉस पंजाब किए गए और बहुत ज्यादा फैंटी लगाई गई और पटाई की गई, जिसका मकसद था लोगों को डराना और खौफ व हरास पैदा करना। तो ये जो एक टेरर, जो रेन ऑफ टेरर था, उसको ये आर्गुमेंट जो है बिल्कुल इग्नोर कर देता है कि प्रिंसिपल वजह यह है कि पंजाब में एक दहशतगर्दी की फजा जो है वो दानिस्ता तौर पर पैदा की गई, इसको आर्गुमेंट इग्नोर कर देता है। ताहम PMLN की जो मेन लीडरशिप है उसने बहुत वक्त सुबह से लगाया, खुद उसमें मोहतरमा मरीम नवाज साहिबा भी हैं और उसमें उनके सपोर्टर्स भी हैं जो मीडिया में बहुत से, जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पे बड़े हमले किए ऑन टेलीविजन पे बैठ के या ट्विटर स्पेस में। और वो हमले इसलिए किए कि उनको अब ये शक है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है वो इमरान खान साहब से बहुत सिंपैथेटिक हो गई है। अगर जो हरकतें इमरान खान साहब ने इस्लामाबाद में आके की हैं, ये तहरीक इंसाफ ने की हैं, जिस किस्म की बातें की, जो दरख्त जला दिए गए, जो पुलिस की गाड़ी को डैमेज किया, सरकारी अमला को नुकसान पहुंचाया, और इस हवाले से एक कंटेम्प्ट एप्लीकेशन, और ये कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जब ये कहा था कि डी चौक पे नहीं आना बल्कि D9 में जाना है पार्क में, तो तहरीक इंसाफ के जो वर्कर्स डी चौक पे आए और जो उनका पुलिस के साथ मुकाबला हुआ, जो उन्होंने कंटेनर्स हटाने की कोशिश की, जो उन्होंने दरख्त जलाए, इस हवाले से अटॉर्नी जनरल अख्तर औसाफ साहब जो हैं उन्होंने एक कंटेम्प्ट एप्लीकेशन सुबह सुबह ही, मेरे ख्याल है 9 बजे ही उन्होंने मूव कर दी थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, जो 11:30 बजे उसकी समाअत शुरू हुई और चंद घंटों में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उसे निपटा दिया और उसे उन्होंने फारिग कर दिया। और उस पर उन्होंने कोई एडवर्स कॉमेंट्स जो है किसी भी किस्म के इमरान खान के हवाले से, तहरीक इंसाफ के हवाले से नहीं दिए। सुप्रीम कोर्ट की बहुत सी जो मंशा उसमें रही वो ये रही कि वो एक पॉलिटिकल कॉन्फ्लिक्ट के अंदर नहीं पड़ना चाहते। और 2 दिन पहले सुप्रीम कोर्ट ने एक कमेटी भी बनाई थी तमाम सियासी जमातों के दरमियान मामलात को रिजॉल्व करने के लिए, जिसकी अभी तक कोई बामकसद मीटिंग जो है वो नहीं हो सकी। ताहम PMLN को बहुत अफसोस है, वो ये समझते हैं कि इमरान खान साहब को एक बड़ा फ्री हैंड दिया है सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान ने, और ये आपको बहुत सी ट्वीट्स में, अखबारी खबरों में और स्टेटमेंट्स में नजर आता है। जब ये आप नैरेटिव शेपिंग देखते हैं PMLN के सपोर्टर्स की तरफ से, तो बिल्कुल उसमें इस चीज को यकसर नजरअंदाज कर दिया जाता है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने और जो अदलिया है उसने लाहौर के अंदर और पंजाब के अंदर जो रेन ऑफ टेरर थी राना सनाउल्लाह साहब की मचाई हुई, जहां घरों में रेड किया गया और आइन और कानून की पामाली की गई, इंसानी हकूक की पामाली की गई, उसका भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कोई नोटिस नहीं लिया। वरना अगर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान चाहती तो बहुत सीनियर पुलिस अफसरान जो हैं उन्हें सैक किया जा सकता था, उन्हें अदालत के सामने बुलाया जा सकता था, उन्हें नौकरियों से निकाला जा सकता था, उन्हें सस्पेंड किया जा सकता था। जो वजीर दाखिला हैं पंजाब के, जो कमिश्नर हैं लाहौर के, जो CCPO हैं, इन सबको सुप्रीम कोर्ट जो है बुला के पूछ सकती थी कि उन्होंने जो हरकत की हैं वो कहाँ किसी आइन और कानून के अंदर जस्टिफाई होती हैं। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने या बाकी अदलिया ने वो भी नहीं किया है। बहरहाल शायद उसकी भी वजह यही हो सकती है कि सुप्रीम कोर्ट की थिंकिंग है कि वो एक पॉलिटिकल कॉन्फ्लिक्ट के दरमियान में पड़ना नहीं चाहते। ताहम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये जरूर कहा कि वो एक डिटेल्ड जजमेंट जो है इस हवाले से लेकर आएंगे। जो पॉलिटिकल अब जो फॉरवर्ड मूवमेंट्स हुई हैं वो भी बड़ी इंटरेस्टिंग है, जहां एक तरफ तो आपने नैरेटिव सुन लिया कि इमरान खान साहब मार खा के चले गए हैं, इमरान खान साहब बामू बन गए हैं, उन्होंने गलत यानी गारंटीज पे या रीअश्योरेंसेस पे बिलीव कर लिया, उनके पास लोग नहीं थे इसलिए वो नहीं बैठे और ये सब कुछ फेल हो गया और हमें कहीं जाने की जरूरत नहीं है। लेकिन दूसरी तरफ से जो फॉरवर्ड डेवलपमेंट हुई वो 4 बजे के बाद जो मुश्तरका इजलास हुआ पार्लियामेंट का, वहां बहुत जल्दी से इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के कानून को खत्म किया गया। प्रैक्टिकली तौर पे ओवरसीज पाकिस्तानीज के वोट को भी खत्म कर दिया गया। नैब के हवाले से बहुत से कवानीन में तरमीम की गई। चेयरमैन नैब लगाने के हवाले से मेरी अंडरस्टैंडिंग है कि एक ड्राफ्ट जो है पेपर वो तैयार हो चुका है, जिसमें राजा रियाज साहब एक्ट करेंगे एज ऑपोजिशन और हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान में चेयरमैन नैब लगाने की बात भी हो जाएगी। इसी तरह से अगले 1-2 दिन के अंदर शायद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की 2 जो कमिश्नर्स की सीट्स खाली हैं उन सीट्स को भी भरने की पूरी तैयारी है। जब आप इन इलेक्शंस की तरफ देखते हैं उसके अंदर तेजी देखते हैं, फुर्ती देखते हैं, बिकॉज ये चीज़ें 1 हफ्ते के बाद भी हो सकती थी, 10 दिन के बाद भी हो सकती थी। अगर हुकूमत में अगस्त 2023 तक अपनी टर्म मुकम्मल करनी है और इंटरिम सेटअप ने उसके बाद आना है, तो फिर इतनी तेजी इसमें क्यों की गई है कानून साजी करने के लिए, ये एक सवाल बहरहाल उठता है और ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसको देख के लगता है कि हुकूमत कह तो कुछ और रही है लेकिन हुकूमत की थिंकिंग जो है वो कुछ और है और वो पूरी अपने अंदर से एक तरह से तैयारी कर रहे हैं कि मुमकिन तौर पर इंटरिम सेटअप आ सकता है और इलेक्शन जो है वो जल्दी हो सकते हैं अगले चंद महीनों के अंदर। शहबाज शरीफ साहब ने आज पार्लियामेंट के अंदर असेंबली में एज प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ये भी कहा
یہ غالباً تھا ان اکارڈنس ود دی وشز آف دی سپریم کورٹ آف پاکستان کہ وہ اپوزیشن کے ساتھ اور عمران خان کی پارٹی کے ساتھ، تحریک انصاف کے ساتھ الیکشن کے حوالے سے، اس کے اسکیڈول کے حوالے سے جو ہے وہ ٹاکس کرنے کے لیے تیار ہیں. اور بات ہے کہ بڑے جذباتی انداز میں یہ بھی انہوں نے کہا کہ آپ ہمیں فورس نہیں کر سکتے. بہرحال انہوں نے کہا کہ ہم ٹاکس کرنے کے لیے، کمیٹی بنانے کے لیے، بیٹھنے کے لیے تیار ہیں. اور اس کے جواب میں اسد عمر صاحب نے ٹویٹ تو نہیں کیا، بہرحال انہوں نے ٹیلی ویژن چینل سے بات کرتے ہوئے، اخباری رپورٹرز کے ساتھ بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ہم ان ٹاکس کے لیے تیار ہیں، ہمیں ابھی تک کسی نے اپروچ نہیں کیا، ہم ہر قسم کی ڈسکشن اور ہر قسم کے معاملے پہ حکومت سے ڈسکشن کرنے کے لیے تیار ہیں. لیکن انہوں نے یہ کنفرم بھی کیا کہ ان کو ابھی تک کسی نے اس حوالے سے باضابطہ یا فارملی جو ہے وہ ان کو انوائٹ نہیں کیا. اب آ جاتے ہیں ہم پاکستان کے اینالسٹ کی طرف. ٹیلی ویژن چینل کے اس میں ہیڈز بھی ہیں، اس میں پاکستان کے پرومیننٹ کامنٹیٹرز بھی ہیں، اس میں بہت سے ایسے لوگ ہیں جن سے میں نے بات کی ہے گزشتہ چند گھنٹوں میں. ان کو بھی کوئی کلیئرٹی نہیں ہے، سب کے ڈفرینٹ کنکلوژنز ہیں. کچھ لوگ واقعی یہ سمجھتے ہیں، کچھ سمجھتے ہیں کہ عمران خان صاحب جو ہے ان کو نہیں جانا چاہیے تھا، ان کو دھرنا دینا چاہیے تھا. کچھ سمجھتے ہیں کہ عمران خان صاحب کی اتنی بڑی موبلائزیشن نہیں ہو سکی، اور رانا ثناء اللہ کا جو رین آف ٹیرر تھا پنجاب میں وہ کامیاب رہا. پنجاب سے بہت زیادہ لوگ جو ہیں وہی نہیں نکلے، اور چونکہ عمران خان صاحب کے پاس بہت زیادہ لوگ تھے ہی نہیں مارننگ میں، ان کے پاس ٹھاٹھے مارتا وہ سمندر نہیں تھا، لاکھوں لوگ نہیں تھے، ورنہ وہ سڑکوں کو بلاک کر دیتے، بیٹھ جاتے، پھر ان کو کوئی روک نہیں سکتا تھا. ان میں سے اکثر آرگومنٹ کو میں اس طرح سے بائی نہیں کرتا. 3 دن پہلے میں نے اپنی ویڈیو میں کہا تھا کہ دھرنے کا کوئی افیکٹ نہیں نکل سکتا، اور عمران خان صاحب کو جو بھی ڈیل حاصل کرنی تھی وہ ان کو پہلے 24 سے 48 یا 36 گھنٹوں کے اندر حاصل کرنی تھی. اور ابھی بھی میری سینس ہے کہ ان کو کسی نہ کسی قسم کی ایشورنسز کسی نہ کسی کوارٹر سے ان کو ملی ہیں، جس کے اوپر وہ ریلائی کر رہے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ وہ اسلام آباد میں نہیں بیٹھے، بلکہ واقعی واپس پشاور کی طرف جو ہے وہ چلے گئے. لیکن یہ جتنے بھی اینالسٹ ہیں، irrespective کہ ان کے کنکلوژنز ڈفرنٹ ہیں، ان کی اسپیکولیشنز ڈفرنٹ ہیں، ان کے اندازے ڈفرنٹ ہیں، ان کے خیالات ڈفرنٹ ہیں، ایک چیزوں پہ میں نے دیکھا ہے کہ ان سب میں ایک ایگریمنٹ ہے، ایک کنسنسس ہے. سبھی جو انڈیپینڈنٹ اینالسٹ ہیں پاکستان کے پرومیننٹ، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ گزشتہ 48 گھنٹے میں جو موبلائزیشن ہوئی، جس طرح سے لوگ اپنے گھروں سے نکلے یا نکلنے کی کوشش کی، کراچی کے اندر، لاہور میں، پنجاب کے دیگر شہروں میں، اکراس خیبر پختونخوا، اکراس موٹر وے، راولپنڈی اور اسلام آباد سے جس قسم کی موبلائزیشن ہوئی اور جس قسم کی لڑائیاں پولیس کے ساتھ اسلام آباد کے اندر ہوئی ہیں، اس کے بعد سے حکومت کوئی مضبوط نہیں ہوئی، اس کے لیے کوئی مومنٹ آف ریلیف نہیں ہے، بلکہ شریف زرداری رجیم پہلے کے مقابلے میں پہلے ہی کمزور تھا، لیکن اس کے بعد وہ پہلے سے کہیں زیادہ کمزور ہو چکا ہے. اور اس کی کمزوری جو ہے وہ روز روشن کی طرح آیا ہے. اور جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ ٹرم کمپلیٹ کریں گے، سارے مسئلے ان کے ختم ہو گئے، وہ شدید غلط فہمی کا شکار ہیں. اور پاکستان یہ اس طرح سے ممکن ہو نہیں سکتا. لیکن یہ چینج کیسے آئے گی، کیا ہوگا، اس کے بارے میں کوئی کلیئرٹی نہیں ہے. اب اگلے 24 گھنٹوں میں اگر ہمیں کوئی کلیئرٹی ملتی ہے تو وہ میں آپ کے ساتھ، ہو سکتا ہے کہ ایسی ڈیولپمنٹ ہو جس سے ہمیں کوئی چیز سمجھ آ سکے. جیسی ایسی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے پھر ہم اسے ڈسکس کریں گے. تھینک یو.